नाज़रीन, सदर इब्राहिम ट्राओरे ने जब कहा कि हमें अपने मुल्क के लिए खुद फैसले लेने होंगे, तो ये महज सियासी तकरीर नहीं थी, ये एक इनकलाबी सोच का आगाज़ था। उनका कहना था कि हमारे एयर स्पेस में हर रोज़ ड्रोन्स उड़ते हैं, जगह जगह लिसनिंग डिवाइसेस लगे हुए हैं। कहते हैं दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग है, लेकिन असल निशाना तो हमारे ही लीडर्स हैं। एक्सप्लॉइटेशन को दोस्ती का नाम दिया जा रहा है। Drones in our airspace every day, listening devices everywhere. They say fighting terrorism, but it's not terrorists, it's people's leaders who are targeted. लेकिन अब बुर्किना फासो की क़यादत कह रही है कि हम दुनिया के खिलाफ नहीं, हम अपने लोगों के साथ हैं और हर उस मुल्क को खुशामदीद कहते हैं जो हमें बराबरी की सतह पर देखे। Exploitation dressed as friendship, we are not against the world. We are for our people. And we welcome any nation that respects us as equals. इसी सोच का अमली इजहार है बुर्किना फासो का नया डोनसिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट। $1 अरब का वो मेगा प्रोजेक्ट जो ना सिर्फ बुर्किना फासो की इकॉनमी को बूस्ट करेगा, बल्कि इसे आलमी मंजरनामे पर एक नई पहचान देगा। ये महज एक रनवे नहीं, बल्कि तरक्की, उम्मीद और मुस्तकबिल की तरफ एक बोल्ड कदम है। बुर्किना फासो अब सदर इब्राहिम ट्राओरे की क़यादत में एक नए विजन की जानिब गामज़न है, और वो है बुर्किना फासो का फ्यूचर मास्टर प्लान। आखिर ये क्या है बुर्किना फासो का फ्यूचर मास्टर प्लान? आइए जानते हैं सब कुछ आज की इस वीडियो में। फैक्ट्स मी की वीडियोस में एक बार फिर से वेलकम। बुर्किना फासो ने सदियों तक गुर्बत, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी और दुनिया की नज़रों में कमतर होने का सामना किया, लेकिन अब ये एयरपोर्ट प्रोजेक्ट उस नए बाब का आगाज़ है जहां विजन, सेल्फ प्राइड और ग्लोबल कनेक्टिविटी मरकज़ी किरदार अदा कर रहे हैं। ये एयरपोर्ट सिर्फ प्लेन्स की लैंडिंग और टेक ऑफ का मुकाम नहीं होगा, ये मुस्तकबिल की तरफ एक दरवाज़ा है। ये नया एयरपोर्ट पुराने वागाडोगो एयरपोर्ट की जगह लेगा, जो शहर के वस्त में होने की वजह से सेवरली महदूद हो चुका था। डोनसिन एयरपोर्ट का डिज़ाइन आलमी मियार का है, जिसमें बड़े रनवेज, जदीद टर्मिनल्स और वर्ल्ड क्लास कार्गो फैसिलिटीज़ शामिल हैं। ये सब कुछ बुर्किना फासो को एविएशन के रीजनल लीडर के तौर पर खड़ा कर देगा। बुर्किना फासो, जो कभी सिर्फ लैंड लॉक्ड अफ्रीकी मुल्क समझा जाता था, अब अपने मुस्तकबिल को आसमानों में तलाश कर रहा है। नाज़रीन, सैतम इनिशिएटिव के तहत यहाँ एक नया एयरपोर्ट तामीर किया जा रहा है, जो अफ्रीकी ममालिक के दरमियान आज़ाद, तेज़ और सस्ता एयर ट्रैवल मुमकिन बनाएगा। अब ये सफ़र सिर्फ बिजनेस एलीट तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि स्टूडेंट्स, फैमिलीज़, लोकल एंटरप्रेन्योर्स और कम्युनिटीज़ भी इससे बराह रास्त मुफीद हो सकेंगी। बुर्किना फासो की सेंट्रल लोकेशन इस एयरपोर्ट को एक आइडियल रीजनल एयर हब बना सकती है। एक्रा, लेगोस, बमाको और नीमे जैसे बड़े शहर अब वागाडोगो से बराह रास्त कनेक्टेड होंगे, बगैर यूरोप के तवील ले ओवर्स के। ये तब्दीली सिर्फ फ़िज़ाई रास्तों में नहीं, बल्कि मुल्क की इकॉनमी में भी इनकलाब लेकर आएगी। ये एयरपोर्ट सिर्फ प्लेन्स की आमदोरफ्त के लिए नहीं, बल्कि हज़ारों नई जॉब्स पैदा करने का ज़रिया भी बन रहा है। कंस्ट्रक्शन सेक्टर से लेकर इंजीनियर्स, लॉजिस्टिक कंपनीज, होटल्स, रिटेल बिजनेसेस और इसके अलावा मॉडर्न टेक पार्क तक, ये सब एक नई एरोट्रोपोलिस में शामिल होंगे, जो एयरपोर्ट के इर्द गिर्द एक मिनी सिटी की शक्ल में बिजनेस एक्टिविटीज़ को फोस्टर करेगी। नाज़रीन, टूरिज़्म को फ़रोग देने के लिए जदीद सहूलियात, सॉफ्ट इमिग्रेशन प्रोसेसेस और सीमलेस ट्रैवल एक्सपीरियंसेस फ्राहम किया जाएगा। ये सब मिलकर बुर्किना फासो को ना सिर्फ इक्तिसादी तौर पर मजबूत बनाएंगे, बल्कि एक इंटरनेशनल इमेज भी देंगे। नाज़रीन, इस एयरपोर्ट का एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये भी होगा कि बुर्किना फासो अपने मुल्क की चीज़ों को दूसरे मुल्कों तक बड़ी आसानी से एक्सपोर्ट कर सकेगा, जैसे कि बुर्किना फासो के मैंगोज़, कॉटन और दीगर ज़री पैदावार अब ज़्यादा मौसर तरीके से दुनिया भर में भेजे जा सकेंगे। शिपिंग टाइम और कॉस्ट में वाज़िया कमी आएगी, जिसका मतलब है कि बुर्किना फासो अब ग्लोबल कंपटीशन में भी मजबूत होगा। इसका बराह रास्त फ़ायदा मुल्क की GDP को होगा। ये एयरपोर्ट मुल्क की ट्रेड कैपेबिलिटीज़ को नई बुलंदियों पर ले जाएगा।
آج تک ایک لینڈ لاکڈ ملک کے طور پر برکینا فاسو کو ہمیشہ پورٹس کی کمی کا سامنا رہا ہے، لیکن اب یہ نیا ایئرپورٹ اس لیمیٹیشن کو ایک اپورچونٹی میں بدل رہا ہے۔ ایئر کارگو کی بدولت تیز ترین امپورٹس اور ایکسپورٹس ممکن ہوں گے۔ ملک اب انٹرنیشنل کانفرنس، سمٹس اور ایکسپوز کی میزبانی کر سکے گا۔ اس کے علاوہ ڈپلومیٹس اور انویسٹرز کے لیے بھی ایک آسان ایکسیس پوائنٹ بنے گا۔ یہ ایئرپورٹ برکینا فاسو کے لیے ایک مضبوط جیو پولیٹیکل ایسٹ بن رہا ہے۔ اس ایئرپورٹ کے علاوہ صدر ابراہیم ٹراورے نے ایک اور بڑا قدم اٹھایا ہے، اور وہ ہے برکینا فاسو کے تمام بینکنگ سیکٹرز کو مکمل طور پر ملکی کنٹرول میں لینے کا فیصلہ، تاکہ برکینا فاسو کی فائنینشیل سوورنٹی کو محفوظ رکھا جا سکے۔ لیبیا جیسے ممالک کی مثالوں سے سبق سیکھتے ہوئے وہ ایسے ادارے قائم کر رہے ہیں جو صرف برکینا فاسو کے مفاد میں کام کریں گے۔ یہ معاشی خود مختاری کی جانب ایک غیر معمولی پیش رفت ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ یہ ایئرپورٹ صرف آج کے لیے نہیں بلکہ آنے والی نسلوں کے لیے بھی ایک امید کی کرن ہے۔ ایویشن سکولز، ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹس، سٹیم کیریئرز اور ہاسپٹیلٹی اور لاجسٹک جیسے فیلڈز میں اب برکینا فاسو کے نوجوانوں کو عالمی معیار کی تعلیم اور جابز اپنے ہی ملک میں دستیاب ہوں گی۔ اب برین ڈرین کی بجائے برین ریٹینشن کا دور شروع ہو چکا ہے، جو ایک حقیقی گیم چینجر ثابت ہوگا۔ یہ ایئرپورٹ صرف کنکریٹ اور سٹیل کا ڈھانچہ نہیں بلکہ ایک سسٹینیبل انفراسٹرکچر کا شاہکار ہے۔ سولر پاور، واٹر ریسائکلنگ سسٹمز، الیکٹرک گراؤنڈ وہیکلز، نوائز اینڈ ایئر پولوشن کنٹرول اور وائلڈ لائف کنزرویشن زونز جیسے اقدامات اسے دنیا کے سب سے زیادہ ماحول دوست ایئرپورٹس میں شامل کریں گے۔ لیڈ اور ایج جیسے عالمی معیار کے تحت اسے ڈیزائن کیا جا رہا ہے۔ دنیا کے اکثر لوگ شاید آج بھی برکینا فاسو کو نقشے پر نہ ڈھونڈ پائیں، لیکن ڈونسن ایئرپورٹ یہ پرسیپشن تبدیل کرنے والا ہے۔ کلچرل موٹیفز، ماڈرن ایمینٹیز اور ٹورزم پروموشن کے ذریعے یہ ایئرپورٹ برکینا فاسو کی کلچرل آئیڈینٹی کو گلوبل برانڈنگ میں بدل دے گا۔ ڈیجیٹل نومیڈز، ولاگرز اور انٹرنیشنل جرنلسٹ کے لیے اسے ایک ہاٹ سپاٹ بنایا جا رہا ہے۔ یہ ایک پیغام ہوگا، وی آر اوپن فار بزنس بٹ ود افریقن پرائڈ۔ یہ ایئرپورٹ صرف برکینا فاسو کے لیے نہیں بلکہ پورے ساحل ریجن کے لیے ایک گیٹ وے ہوگا۔ نائجر اور مالی جیسے ممالک کی گڈز، لائف سٹاک، ٹیکسٹائل اور کرافٹس یہاں سے دنیا بھر میں ری ڈسپیچ کیے جا سکیں گے۔ ریجنل ایئر لائنز کے لے اوورز اور سپلائی چینز کا مرکز بن کر یہ ایئرپورٹ ہیومنٹیرین ایڈ اور ایمرجنسی لاجسٹکس میں بھی کلیدی کردار ادا کرے گا۔ اس ایئرپورٹ کی ہر رن وے لائٹ، ہر ٹرمینل وال اور ہر ریڈار سسٹم برکینا فاسو کی خود مختاری کا اظہار ہے۔ آرٹسٹ اس پر مورالز بنا رہے ہیں، سکولز بچوں کے فیلڈ ٹرپس ارینج کر رہے ہیں اور مقامی انٹرپرینیورز یہاں نئی دکانیں کھول رہے ہیں۔ یہ ایئرپورٹ ایک نیشنل ڈریم بن چکا ہے، ایسا خواب جو اب ہر ایک برکینابی کے دل میں بستا ہے۔ برکینا فاسو کا یہ $1 بلین ایئرپورٹ صرف پلینز کی لینڈنگ اور ٹیک آف کا مقام نہیں، یہ دنیا کو ایک لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج دے رہا ہے کہ ہم سٹرگل نہیں، پروگرس کی پہچان ہیں۔ ہم انتظار نہیں کرتے، ہم انیشیٹو لیتے ہیں۔ برکینا فاسو کے اس میگا پروجیکٹ کے بارے میں آپ کو کیسا لگا؟ ناظرین، یہ بات تو کلیئر ہے کہ افریقہ آج تک صرف دنیا کا غریب ترین ملک سمجھا جاتا رہا ہے۔ دنیا کے سب سے زیادہ ڈائمنڈز اور سونا افریقہ میں پایا جاتا ہے، پھر بھی یہ ملک اتنا غربت کا شکار کیوں ہے؟ یہ سب کچھ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ہمارے چینل فیکٹس می کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ برکینا فاسو کے اس میگا پروجیکٹ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو بھرپور پسند آئی ہوگی۔ میں آپ کی سپورٹ کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں۔ آپ سے ہماری اگلی کسی ایسے ہی شاندار ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔